औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तेज धूप की तपिश तुमको सताएगी, तेज धूप की तपिश तुमको सताएगी, प्यास की शिद्दत तुम्हें आजमाएगी। रोजेदारो तुम हर हाल में सब्र रखना, रोजेदारो तुम हर हाल में सब्र रखना, यही आजमाइश तुम्हें जन्नत में लेकर जाएगी। आपको सैयदा शहजादी का सलाम मिलकर गुजारेंगे माह रमजान। अल्लाह ताला का एहसान है कि उसने हमें वो उम्मत बना दिया कि जो इस दुनिया की बेहतरीन उम्मत है, जिस उम्मत के नबी तमाम नबियों के सरदार हैं और रहमतुल लिल आलमीन हैं। आज हम रोजे की फजीलत पर बात करेंगे। हमारे साथ मिस आर्या कमल मौजूद हैं और उनके साथ ही मुल्क के मशहूर अल्लामा अब्दुल कय्यूम साहब मौजूद हैं। साथ ही नात ख्वां मोहम्मद अकरम भट्टी साहब हैं। जी मिस आर्या कमल, आप रोजे की फजीलत बयान कीजिए। नहमदुहु व नसल्ली व सल्लिम अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम है कि जुम्मा के दिन मुझ पर कसरत से दुरूद पाक पढ़ा करो, क्योंकि तुम्हारा दुरूद पढ़ना मुझ पर पेश किया जाता है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। हज़रत सैयदना अबू उमामा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि मैंने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, कि मुझे ऐसा अमल बताइए कि जिसके सबब मैं जन्नत में दाखिल हो जाऊँ। तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रोज़े को अपने ऊपर लाजिम कर लो, इसकी मिसाल कोई और अमल नहीं है। तो रावी बयान करते हैं कि हज़रत सैयदना अबू उमामा रज़ियल्लाहु अन्हु के घर दिन के वक्त मेहमान के अलावा कभी हमने धुआं ना देखा था, यानी कि वो दिन में कुछ खाते ही नहीं थे, बल्कि रोज़ा रखते थे। और फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूमू तसिहू, रोज़ा रखो तंदुरुस्त हो जाओगे। और क़यामत के दिन जब रोज़ेदार कब्रों से निकलेंगे तो रोज़े की बू से पहचाने जाएंगे और उनके आगे दस्तरखान लगाया जाएगा और उन्हें कहा जाएगा, खाओ क्योंकि तुम भूखे थे, पियो क्योंकि तुम प्यासे थे, और तुम आराम करो क्योंकि तुम थके हुए थे। जी बहुत शुक्रिया। जी अल्लामा साहब, आप क्या कहते हैं इनके बारे में? अल्हम्दुलिल्लाह व कफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अम्मा बाद। शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नासि व बय्यिनातिम मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान, फ़मन शहिदा मिनकुमुश शहरा फ़लयसुम, वमन कान मरीज़न अव अला सफ़रिन फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उख़र, युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्रा व ला युरीदु बिकुमुल उस्र, वलितुकमिलुल इद्दता वलितुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम व लअल्लकुम तशकुरून। अल्लाह ज़ुल जलाली वल इकराम की रहमतों का और बरकतों का महीना रमज़ानुल मुबारक आन पहुंचा है। रमज़ानुल मुबारक के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने जहां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान मजीद जैसी अजीम शान किताब नाजिल की, इसी माह मुबारक के अंदर अल्लाह ज़ुल जलाली वल इकराम ने सन 2 हिजरी के अंदर मुसलमानों पर रमज़ान के रोज़ों को फर्ज करार दिया। रोज़ों की फर्जियत जो है वो उसी तरह है जिस तरह नमाज इबादत है और अल्लाह ने फर्ज की है। नमाज रोजाना की बुनियाद पर, साल के किसी दिन भी उसमें माफी नहीं है, रोजाना पढ़नी है और दिन में 5 नमाजें आपने अदा करनी है। लेकिन रोजे जो है वो पूरे महीने में, पूरे साल के अंदर सिर्फ 1 महीने के अंदर रखने हैं। शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन, रमजान वो महीना है जिसमें कुरान नाजिल किया गया। कुरान में हिदायत भी है और कुरान में हक और बातिल का फर्क करने का इम्तियाज भी है। कुरान मजीद फुरकान हमीद ये कहता है कि फमन शाहिदा मिनकुम शहरा फलयसुम, ए ईमान वालो, तुम में से जो भी रमजान के महीने को पाले तो वो रमजान के रोजों को रखे, उस पर रमजान के रोजे रखना फर्ज है। सिर्फ 2 सूरतें हैं कि उसे रमजान के रोजों की रुख्सत है। एक ये कि वो बीमार हो और दूसरी सूरत यह है कि वो मुसाफिर हो, सफर की हालत में हो। अगर वो बीमार है तो तब भी रोजे नहीं रखेगा, लेकिन जितने दिन वो बीमार रहेगा उन रोजों की कज़ा रमजान गुजर जाने के बाद वो करेगा। अच्छा, यहां पर भी जरूरी है कि वो रियल में बीमार हो। जी। कई लोग ऐसे होते हैं कि वो बीमार नहीं होते, रोजे से बचने के लिए डॉक्टर से जाके मेडिकल सर्टिफिकेट ले लेते हैं लोगों को दिखाने के लिए कि मैं जी बीमार हूं इसलिए रोजा नहीं रख रहा। तो रोजा आपका और लोगों का मामला नहीं है, रोजा आपका और अल्लाह का मामला है। क्योंकि हदीस कुदसी है, अल्लाह तबारक व तआला फरमाते अस्सौमु ली व अना अज्ज़ी बि, बंदा रोजा मेरे लिए रखता है और इसकी जज़ा भी मैं खुद दूंगा। तो जब अल्लाह ज़ुल जलाली वल इकराम
نیتوں کے भेद जानता है, दिलों के राज जानता है, तो फिर उसको तो दाज नहीं दिया जा सकता, उसके साथ तो धोखा नहीं किया जा सकता। आपने अगर बीमार हैं तो उस मालिक ने जो हमारे ऊपर बड़ा ही मेहरबान है, उस अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने हमें रुख्सत दे दी है कि आप बीमारी की हालत में रोजे नहीं रखें। अगर आप मुसाफिर हैं, जितने दिन आप सफर की हालत में होंगे आप रोजा नहीं रखेंगे, लेकिन जब वो सफर खत्म हो जाएगा और रमजान भी गुजर जाएगा तो जितने रोजे आपके कज़ा हुए उनको आपने दोबारा से रखना है। अब रोजों की फजीलत के बारे में नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत ही वाज़ेह फरमाया। सही अल बुखारी की हदीस है, सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु इस हदीस को बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन सामा रमज़ानन ईमानन व इहतिसाबन गुफिर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबि। जो शख्स रमजान के रोजे ईमान की हालत में सवाब की नीयत से रखेगा, अल्लाह उसके साबका तमाम गुनाहों को मुआफ फरमा देगा। तो ये इतना बड़ा अजर सवाब है कि इसका और कोई भी अमल मुकाबला नहीं कर सकता। आप नमाज पढ़ते हैं, नमाज का अजर सवाब भी फरिश्ते लिखते हैं। आप ज़कात अदा करते हैं, ज़कात का अजर सवाब भी फरिश्ते लिखते हैं। आप हज करते हैं, हज का अजर सवाब भी फरिश्ते लिखते हैं। आप जिहाद करते हैं या आप अल्लाह की राह में सदका खैरात करते हैं, कोई भी नेकी करते हैं तो किरामन कातिबीन जो फरिश्ते हैं वो आपकी नेकी को लिखते हैं या आपकी बुराई को लिखते हैं। लेकिन रमजान के रोजे इतने अहम हैं, इनके अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने इतनी पावर रखी है कि फरिश्तों के कलम में इतनी सकत नहीं है कि रमजान के रोजेदार का रोजा उसका अजर सवाब लिख सकें। इसलिए फरिश्ते सिर्फ रोजा लिखेंगे कि बंदे ने रोजा रखा हुआ है। अल्लाह अज़्ज़ा वजल जो है उसका अजर सवाब क़यामत के दिन खुद देगा। अस्सौमुली व अना अज्ज़ी भी, बंदे ने रोजा मेरे लिए रखा, उसकी जजा मैं दूंगा। दूसरी रिवायत यह है कि रोजा मेरे लिए है और इसकी जजा भी मैं अल्लाह खुद हूं। तो अल्लाह अज़्ज़ा वजल अपने बंदे को क़यामत के दिन जो अजर सवाब से नवाजेगा वो तो बहुत बड़ी है। अभी दुनिया के अंदर उसके लिए जो है वो कितने बड़े एजाज व इकराम है कि यहां पर उसके गुनाह माफ हो जाते हैं। ये कोई छोटी सी बात तो नहीं है कि आपने रोजा रखा है, और रोजा ये याद रख लीजिएगा कि भूख का नाम नहीं है, रोजा प्यास का नाम नहीं है। सिर्फ भूखे और प्यासे रहने से रोजा रोजा नहीं होता। शर्त क्या लगाई? सामा रमजानन ईमानन, आपने ईमान की हालत में रोजा रखना है। अगर कोई गैर मुस्लिम, कोई मसीही भाई, अगर वो मुसलमानों के पास रहता है या वो मुसलमानों के ऑफिस में काम करता है और वो देखे दिखलाए मुरब्बत में कि हमारे मुसलमान भाइयों ने रोजा रखा हुआ है, मैं भी रोजा रख लेता हूं, तो क्या उसे सवाब मिलेगा? तो जवाब है कि बिल्कुल नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि वो अल्लाह पर और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान नहीं लाया। इसलिए शर्त क्या है कि आप ईमान लाएं, ईमान की हालत में आपने रोजा रखना है और सवाब की नीयत से रखना है कि इससे मुझे सवाब मिलेगा, मेरा अल्लाह मुझसे राजी हो जाएगा। अब जो रोजा रखा जाएगा उसका अजर व सवाब यह है कि जब आप रोजे की हालत में हैं तो आपके मुंह से जो हवा निकलती है, हवा निकलती है, जो आपके स्मेल आती है, उसकी अजर जो कदर कीमत है अल्लाह अज़्ज़ा वजल के यहां कस्तूरी, जो जन्नत की कस्तूरी है, दुनिया की कस्तूरी नहीं, ये टॉप प्रायोरिटी की खुशबू है जन्नत की, उस कस्तूरी से भी ज्यादा पसंदीदा ये रोजादार के मुंह से भूख और प्यास की वजह से सारा दिन जो उसके स्टमक से हवा सी निकल रही है वो अल्लाह को ज्यादा पसंद है। अब नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लिस्साइल फरहतान, रोजादार के लिए दो खुशियां हैं। एक खुशी जब वो रोजा इफ्तार करता है, जब वो रोजा इफ्तार करता है तो उसके लिए खुशी इंतहा की होती है कि मैंने भूख भी बर्दाश्त की, गर्मी भी बर्दाश्त की, प्यास भी बर्दाश्त की, जमाने की सख्ती को भी बर्दाश्त किया, और फिर अब मैं रोजा इफ्तार कर रहा हूं तो मेरा रब इस पर मुझे अजर देगा। उस अजर का वो बहुत ज्यादा मुश्ताक होता है और उसे खुशी होती है। उसकी उस खुशी को अल्लाह तबारक व तआला ने इंतहा दर्जे का बयान किया कि ये उसकी जो खुशी और शादमानी है, ये दो बड़ी खुशियां हैं। एक तो रोजे की इफ्तारी के वक्त और दूसरा क़यामत के दिन जब रोजादार अपने अल्लाह से मुलाकात करेगा तो वो मुलाकात भी बड़ी दीदनी होगी। उस वक्त वो खुश होगा कि मेरा रब आज मुझसे खुश है। इसीलिए कहा जाएगा आइना साइमून, रोजादार कहां हैं, आए, अल्लाह अज़्ज़ा वजल उनका इकराम करेगा। जैसा कि मोहतरमा फरमा रही थी कि उनके लिए दस्तरखान बिछाया जाएगा क़यामत के दिन, रोजादारों के लिए दस्तरखान, और रब उनका जो है वो मेजबान हो। तो ये कुछ छोटी सी शहादत तो नहीं है, ये बहुत बड़ी शहादत है। और खुश नसीब है वो मुसलमान जो रमजान के महीने को पाकर रोजे रखने की तैयारी के ऊपर जो है वो अपना पूरा फोकस रखे हुए हैं। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या बागी अल खैर अक्सिर, या बागी अल खैर अक्सिर, ए नेकी को चाहने वाले
اور نیکی میں آگے بڑھ, مقابلہ کر, کمپٹیشن کر, کس میں؟ نیکی میں. یا باغی الشر اکثر واتمم, اے برائیوں کو چاہنے والے, اے گناہوں کے دل دادا, رک جا, ٹھہر جا, رمضان آ گیا, اپنی برائی میں رک جا. تو اللہ عز و جل جو ہے وہ رمضان المبارک کے آنے پر جنت کے دروازوں کو کھول دیتے ہیں, جنت کو دلہن کی طرح سجا دیا جاتا ہے, اور جہنم کے دروازوں کو بند کر دیا جاتا ہے. صرف جہنم کے دروازوں کو بند نہیں کیا جاتا, نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں وَغُلِّقَتِ الشَّيَاطِينُ وَصُدِّفَتِ الشَّيَاطِينُ, جو سخت قسم کے جنات ہیں, شیطان قسم کے جنات ہیں, وہ شرارتی جنات اور جو خود شیطان ہے, اس کو اس مہینہ کے اندر جہنم میں جکڑ کے بند کر دیا جاتا ہے. کیوں؟ تاکہ بندے جو 11 مہینے شیطان کے ساتھ رہتے ہیں دوستی پال کے, یہ شیطان نے نہیں کرنے دیا, یہ شیطان نے نہیں کرنے دیا, میں بہک گیا تو شیطان میرے ساتھ تھا, تو ان کے وہ لیم ایکسکیوزز اللہ عز و جل ختم کر رہا ہے. شیطان کو بند کر دیا اس لیے کہ اب کوئی بندہ مومن یہ نہ کہہ سکے کہ شیطان کی وجہ سے میں روزہ نہیں رکھ سکا, شیطان کو بند کر دیا. اب بندے کو فریڈم دے دی, بندے کو آزادی دے دی کہ اے بندے آئیے آپ روزہ رکھیے. اب وہ روزہ رکھے گا تو اللہ عز و جل کے لیے اس کی فرحت اور شادمانی ہوگی. روزہ ہے کیا؟ روزہ بیسیکلی تقوی کا سورس ہے. تقوی کیا ہے؟ اللہ کا ڈر ہے, اللہ کا خوف ہے, اللہ کی محبت ہے. محبت میں بھی خوف ہوتی ہے, جیسے بچہ اپنے ماں سے خوف کرتا ہے کئی دفعہ کہ میری ماں مجھ سے ناراض نہ ہو جائے, حالانکہ ماں اس سے بہت زیادہ شفقت اور محبت کرنے والی ہوتی ہے. اسی طرح بندہ مومن اپنے رب سے اس کے عذاب کی وجہ سے بھی ڈرتا ہے اور اس کی محبت کی وجہ سے بھی ڈرتا ہے کہ کہیں میرا رب مجھ سے ناراض ہی نہ ہو جائے. اب جو بندہ روزہ رکھ رہا ہے اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے, سوچئے گا اس کا کتنا بڑا انعام اس دنیا میں بھی اس کو ملنا ہے اور آخرت میں بھی اسے ملنا ہے. یہاں تک کہ آپ تو روزہ رکھ کر اور روزے کو پورا کر رہے ہیں, اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو استطاعت دی ہے, آپ اگر کسی بھی روزہ دار کا روزہ افطار کروا دیتے ہیں, ضروری نہیں ہے اس کے لیے بڑے اعلیٰ قسم کے کھانے ہوں پھر ہی آپ کا روزہ جو ہے وہ افطار کروانا درست ہوگا. اگر آپ کے پاس کیپیسٹی کیا ہے, کیپیسٹی کہہ رہا ہوں, ہمت کیا ہے, وہ ایک کھجور ہے, اگر ایک کھجور کے ساتھ کسی کا روزہ افطار کروا دیں گے تو اس روزہ دار کو تو اجر ملنا ہی ملنا ہے. آپ کو اضافی اجر اللہ تبارک و تعالیٰ اتنا ہی دے دے گا جتنا روزہ دار کو دیا گیا ہے. جی سبحان اللہ, اس کے اجر سے بھی کمی نہیں ہوئی اور اتنا اجر آپ کو بھی مل گیا. اگر آپ کے پاس ایک کھجور بھی نہیں ہے, کچی لسی سمجھتی ہے, وہ دودھ میں پانی ڈالا گیا اور ہلکا سا نمک ڈال دیا گیا, گرمیوں میں کچی لسی بھی بڑی نعمت ہوتی ہے, آپ نے کچی لسی کے چند گھونٹوں کے ساتھ کسی کا روزہ افطار کروا دیا تو آپ کو تب بھی جو ہے وہ اس کے اوپر پورا اجر ہوگا. اگر آپ کے پاس یہ بھی کیپیسٹی نہیں ہے اور آپ کے پاس پانی ہے, پانی بھی بڑی نعمت ہے, آپ نے سادہ پانی سے, یہ نہیں ہے کہ آپ کے گھر میں کروڑوں روپیہ ہے اور آپ غریب غربا کے روزے جو ہیں وہ سادہ پانی سے, نہیں, آپ کی ہمت یہ ہے, آپ کے پاس نہیں ہے, آپ کسی کا سادہ پانی سے بھی روزہ افطار کروا دیتے ہیں احترام اور اکرام کرتے ہوئے, تو اللہ عز و جل اپنے خزانے سے آپ کو روزہ دار کے برابر اجر و ثواب عطا فرمائے گا. تو دوسرے لفظوں میں محترمہ یہ سمجھیے کہ رمضان نیکیوں کی لوٹ سیل ہے. ابھی لاہور میں کسی مال میں لوٹ سیل کا جو ہے وہ اناؤنس کر دیا جائے تو جھمگٹا اس قدر ہوتا ہے کہ ہٹو بچو, اور پھر لائنیں لمبی لمبی لائنیں لگی ہوتی ہیں. تو یہ دنیا کا مال ہے, اور آخرت کے لیے جو نیکی ہے رمضان کا روزہ ہے, اس کا اجر و ثواب کتنا زیادہ ہے. رمضان کا لوٹ سیل کا مہینہ آ گیا ہے, روزے شروع ہو گئے, تو اے میرے بھائیوں, اے میری بہنوں, جو مسلمان ہیں, جو بالغ ہیں, جو عاقل ہیں, ان پر رمضان کے روزے فرض ہیں, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ پر یہ مہربانی کی ہے. اور اس کی وجہ بھی کیا ہے, یہ بہت اہم ہے. پہلی امتوں کی جو عمریں تھیں وہ ہزار برس ہوا کرتی تھی, کئی ہزار سال بھی وہ جیا کرتے تھے. ہزار سال تو ایک عام سی بات تھی, اور ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر اور آپ کی امت کی عمر جو ہے وہ 60 سے 70 سال کے درمیان رکھی گئی ہے, یہ ایوریج ایج ہے. اب کہاں 1000 سال کی عمر اور کہاں 60-70 سال کی عمر. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ, میری امت کی عمریں تو بہت تھوڑی ہیں اور پہلی امتوں کی عمریں ہزاروں سال ہیں, تو میری امت ان کا مقابلہ کیسے کرے گی, ان کے برابر کیسے کھڑی ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ اعمال دیے جن کا پیرامیٹر کم ہے, جن کا ڈیوریشن تھوڑا ہے, لیکن ان کا اجر ان کے ہزاروں سالوں والی
عمر پر جو بھاری ہو جاتا ہے، انہی میں سے ایک فضیلت جو ہے وہ لیلۃ القدر کو ہوگی کہ ایک رات اگر آپ عبادت کر لیتے ہیں، رات کا ڈیوریشن کیا ہوگا، 12 گھنٹے ہوگا، 14 گھنٹے ہو جائے گا، اس سے زیادہ تو نہیں ہوگا، لمبی سے لمبی رات بھی 14 سے 15 گھنٹے کی ہوگی. اگر آپ ایک رات صرف عبادت کر لیتے ہیں جو لیلۃ القدر کی ہو، تو اللہ عز و جل آپ کو 1000 مہینے سے زیادہ عبادت کا اجر و ثواب عطا فرمائے گا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ. جی ناظرین، آپ نے دیکھا کہ ہمارے علامہ صاحب نے روزے کی فضیلت کے بارے میں بہت ہی اچھا، بہت خوبصورت بیان دیا، بہت اچھے طریقے سے ہمیں سمجھایا. اور اب ہم محمد اکرم بٹی صاحب سے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سنتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. میں کہ بے وقعت بے مایا ہوں، میں کہ بے وقعت بے مایا ہوں. تیری محفل چلا آیا ہوں. آج ہوں میں تیرا دہلیز نشین. آج ہوں میں تیرا دہلیز آج میں عرش کا ہم پایا ہوں. سبحان اللہ سبحان اللہ. آج میں عرش کا ہم پایا ہوں. چند پل یوں تیری قربت میں کٹے. چند پل یوں تیری قربت میں کٹے. جیسے ایک عمر گزارا جیسے ایک عمر گزارا ہوں. یہ کہیں خامی ایمان ہی نہ ہو. یہ کہیں خامی ایمان ہی نہ ہو. تیری محفل سے چلا آیا ہوں. تیری محفل سے چلا آیا ہوں. میں کہ بے وقعت بے مایا ہوں. جی قاریہ کنول صاحبہ، آپ یہ بتائیے کہ غلطی سے کھانے پینے سے کیا روزہ ٹوٹ جاتا ہے یا نہیں؟ جی، یہ غلطی سے روزہ کھانے پینے سے روزہ ٹوٹنے کی 3 صورتیں ہیں. ایک یہ ہے کہ ہم نے جان بوجھ کر کچھ کھایا پیا، تو جان بوجھ کر جو کھانا پینا ہے اس میں ہم کفارہ ادا کرنا ہوتا ہے، اس میں روزہ ٹوٹ جاتا ہے. کفارہ یہ ہے کہ 60 مسکینوں کو کھانا کھلایا جائے اب کا.
اور دوسرا جو ہے غلطی سے اگر آپ کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے, غلطی سے مراد یہ کہ آپ نے وضو کیا اور وہ پانی غلطی سے آپ کے اندر چلا گیا, اس سے روزہ تو آپ کا ٹوٹ گیا لیکن آپ کا جو کفارہ ہے وہ ادا کرنا نہیں ہوگا. تیسری صورت آتی ہے کہ روزہ آپ کو پتا تھا روزہ ہے لیکن آپ بھول گئے کہ میں روزے سے ہوں اور آپ نے کوئی چیز کھا پی لی, تو یہ ہے کہ اس کے ساتھ بھی روزہ نہیں ٹوٹے گا لیکن بعد میں اس کی قضا واجب ہوگی. جی بہت شکریہ. جی علامہ صاحب, آپ ہمیں حدیث کی روشنی میں تفصیل سے ذرا بتائیے کہ روزہ ٹوٹے گا یا نہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی روزہ دار بھول کر غلطی سے کچھ کھا لے یا پی لے تو اس کا روزہ جو ہے وہ ٹوٹے گا نہیں, وہ اپنے روزے کو کنٹینیو کرے گا, کیونکہ یہ جو اس کا بھول کر کھانا یا پینا تھا یہ اللہ عز و جل کی طرف سے اس پر رحمت تھی, تو یہ اپنے روزے کو پورا کرے گا. عام طور پر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر مجھ سے بھول ہو گئی ہے, کوئی چیز اس نے کھا لی ہے تو اب میں کھاتا چلا جاؤں. جیسے ہی آپ کو یاد آئے تو آپ نے جو کھایا پیا وہ معاف ہے, باقی آپ نہیں کھائیں گے یا آپ کے منہ میں ہے اسے آپ باہر نکال دیں گے. آپ کو روزے کی نہ تو قضا دینی پڑے گی اور نہ ہی آپ کو دوبارہ سے وہ روزہ رکھنا پڑے گا, کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے لیے دین کو بہت آسان بنایا ہے. الدین یسر, دین بہت آسان ہے, اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہیں. روزے کا مقصد یہ سمجھیے گا کہ یہ نہیں ہے کہ اللہ کے خزانے میں جو ہے وہ گندم کم ہو گئی تھی یا چاول کم ہو گئے تھے یا کھانا جو ہے وہ اس کی شارٹیج آ گئی تھی, لہذا اللہ تعالیٰ نے کہا کہ آپ 1 مہینہ کے لیے ذرا بھوک ہڑتال کر لیں. یہ نہیں ہے مقصد. مقصد یہ ہے کہ آپ کے دل میں ایک تو اللہ کا ڈر پیدا ہو جائے. آپ جہاں 12 مہینے آپ کو حرام سے رکنے کا حکم دیا گیا ہے, گناہوں سے روکنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے احکامات دیے ہیں, وہاں پر 1 مہینے میں میرا اور آپ کا ٹیسٹ ہے کہ ہم اللہ کے حلال کردہ چیزوں سے بھی اس کے مخصوص وقت کے اندر رکتے ہیں کہ نہیں رکتے. اگر ہم رک جاتے ہیں تو یہ روزہ ہے. دوسرا روزے کا یہ مقصد ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ آپ کو تو میں نے رزق وسیع دیا ہے, آپ تو پیٹ بھر کر کھاتے ہیں, اوور ڈوز بھی لے لیتے ہیں, کئی دفعہ اوور ایٹنگ ہم کر لیتے ہیں, لیکن وہ غریب, وہ مساکین, وہ تنگ دست, وہ فقراء, وہ یتیم, وہ بیوہ جن کے گھروں میں روٹی پوری نہیں پڑتی, آپ کو ان کا بھی احساس ہو کہ اگر بھوک کی حالت میں ہوں تو ان کے ساتھ کیفیت کیا ہوگی, تو آپ کے دل کے اندر یہ احساس پیدا ہوگا. لہذا آپ غربا کے لیے, مساکین کے لیے اور تنگ دست لوگوں کے لیے رزق کا بندوبست کریں گے. تو آپ کے اندر یہ احساس پیدا کرنے کے لیے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے روزہ دیا ہے. اب اگر آپ جان بوجھ کر روزہ توڑیں گے تو یہ تو بہت بڑا گناہ ہے. اگر جان بوجھ کر کوئی شخص روزہ توڑ دے, نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ 60 مسکینوں کو کھانا کھلائے گا. اگر 60 مسکینوں کو کھانا نہیں کھلا سکتا تو وہ 60 روزے جو ہے وہ کنٹینیو رکھے گا, مسلسل 60 روزے رکھے گا. اور اگر یہ بھی نہیں کر سکتا تو پھر 1 غلام آزاد کرے گا. یہاں تک کہ اگر آپ نے 60 روزے کنٹینیوسلی رکھ لیے, متواتر آپ نے 60 روزے رکھے, ایک روزہ جو رمضان کا فرضی روزہ جان بوجھ کر توڑا تھا, نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں رمضان کا ایک روزے کے ثواب کو ساری زندگی کے نفلی روزے بھی پورا نہیں کر سکیں گے. یعنی ایک روزہ جو فرض تھا, جو آپ نے جان بوجھ کر توڑ دیا اور اس کے بعد آپ اس کا کفارہ دے رہے ہیں یا آپ اس کی قضا دے رہے ہیں, ایک روزہ چھوڑیے آپ ساری زندگی بھی روزے رکھتے رہیے تو اس ایک فرضی روزے کا اجر و ثواب نہیں پہنچ سکتے. تو اس لیے اس روزے کی قدر و قیمت کو جانیے اور روزوں کو جو ہے وہ پورا کیجیے, کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سے یہ ڈیمانڈ کر رہا ہے کہ تم نے رمضان کے مہینوں کو روزہ رکھنا ہے. اور یہ چند دن تو ہیں, ایام معدودات, یہ گنتی کے چند دن ہیں. چند دن کتنے ہیں؟ 29 دن ہوں گے یا 30 دن ہوں گے. اور جب رمضان شروع ہو جاتا ہے تو پھر یہ دن جلدی سے ختم بھی ہو جاتے ہیں, پتہ ہی نہیں چلتا. ادھر رمضان شروع ہوتا ہے, پہلا عشرہ آ گیا, دوسرا عشرہ آ گیا, تیسرا عشرہ ہو گیا اور پھر جناب عید بھی آ گئی. تو اللہ عز و جل آپ کو قربت دینا چاہتا ہے اپنی اور مقام دینا چاہتا ہے. ہاں, روزہ ٹوٹنے کی کچھ اور بھی وجوہات ہیں. مثلا آپ کو اگر فیمیل ہیں, روزے کی حالت میں اگر اسے مخصوص ایام شروع ہو جاتے ہیں تو مخصوص ایام جیسے ہی شروع ہوں گے تو اس عورت کا روزہ جو ہے وہ ٹوٹ جائے گا. اب وہ روزہ نہیں رکھے گی جتنے دن تک وہ اپنے ان مخصوص ایام سے پاک نہیں ہو جاتی. یہ روزے اس کے اوپر پینڈنگ ہوں گے. جب وہ پاک ہو جائیں گی, صاف ہو جائیں گی, اس کے بعد باقی روزے جتنے ہیں ان کو کنٹینیو کرے گی رمضان میں, اور جتنے روزوں کا اس کو گیپ تھا, اللہ کی طرف سے رخصت تھی, وہ روزے رمضان گزر جانے کے بعد رکھیں گی. لیکن اس میں جو نمازیں اس دوران آئیں وہ نمازیں بھی نہیں پڑھنی, اس کی بھی چھٹی ہے. لیکن رمضان
इस आपने मेंसेस से पाक हो जाने के बाद रमजान के बाद इन नमाजों की कज़ा भी नहीं देनी। नमाजों की आपको माफी है, लेकिन इन दिनों के फर्ज रोजे जो आपसे छूटे हैं वो आपने रमजान के बाद रखने हैं। इसी तरह अगर आप बीमार हो गए, आपने रोजा तो रखा लेकिन रोजे की हालत में आपकी तबीयत बहुत सख्त खराब हो गई और आप रोजे को कंटिन्यू करना आपके लिए बहुत मुश्किल हो गया, यहां तक कि जान जोखिम वाला मामला हो गया, डॉक्टर कहता है कि इसका रोजा जो है वो तोड़वा दो नहीं तो इसकी जान चली जाएगी, तो आप अपना रोजा तोड़ लेंगे। आप पर जान बचाना फर्ज है। जान होगी तो नया रोजा रख लेंगे, दोबारा रोजा रख लेंगे, और अगर जान नहीं होगी तो रोजा नहीं रख, लिहाजा आप अपना रोजा जो है वो तोड़ देंगे। आपको सिर्फ एक रोजा उसकी जगह कज़ा होगी, आपको कफारा नहीं देना होगा। इसी तरह रमजान की हालत में कुछ लोगों को जो है वो अस्थमा की प्रॉब्लम होती है, सांस की तकलीफ होती है। अगर सांस की तकलीफ है और आप रोजे की हालत में हैं तो आप इनहेलर ले सकते हैं, आपका रोजा बिल्कुल जायज और दुरुस्त होगा, आपका रोजा नहीं टूटेगा। इसी तरह हमारी माएं बहनें रमजान में सहरी के बाद इफ्तारी का भी उनकी ड्यूटी होती है, जिम्मेदारी होती है। रोजे की हालत में इफ्तारी बनानी है, और जो शौहर साहब हैं वो जरा स्ट्रिक्ट हैं, सख्त हैं, तो अगर हंडिया में नमक कम या मिर्चें ज्यादा हो गई तो खुशामत आ जाएगी। तो ऐसी सूरत में नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी माओं बहनों बेटियों को, जो कुक हैं, जो शेफ हैं, जो घर चला रही हैं, जिन्होंने इफ्तारी करवानी है, उनके लिए ये नरमी रख दी है कि वो हंडिया का टेस्ट ले सकती हैं, उसका नमक, उसकी मिर्च वो टेस्ट कर सकती हैं, उनका रोजा नहीं टूटेगा। रोजा इतना आसान बना दिया गया है। तो अल्लाह तबारक व तआला जो है रमजान के मसाइल को सीख कर हमें रोजा रखने की तौफीक दे। जी नाजरीन, उम्मीद है आपको आज का हमारा प्रोग्राम पसंद आया होगा। अगले प्रोग्राम तक के लिए अपनी होस्ट सैयदा शहजादी को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।